बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ुल्करनैन हैदर। आप देख रहे हैं ZH न्यूज़। नाज़रीन, खबर थी कशमाला तारक के हवाले से। आपको याद होगा कि चंद रोज़ पहले एक G11 इशारे पर हादसा हुआ और उस हादसे के बाद काफ़ी सारी चीज़ें सामने आती रहीं कि जनाब जो गाड़ी जो है वो कशमाला तारक के बेटे चला रहे थे और फिर ये कहानी आई जनाब उसका ड्राइवर चला रहा था, मगर जो मुद्दई की तरफ से मुकदमा दर्ज कराया गया वो कशमाला तारक के साहबजादे अजलान खान के खिलाफ ही दर्ज कराया गया कि गाड़ी वही चला रहे थे। उनका जो वीडियो बयान है वो भी आ चुका है। अब इस केस में पेशरफ्त हुई क्या है, एक्चुअल चीज़ हुई क्या है और इस वक्त केस की स्टेज क्या है, सबसे जो एक अहम जो खबर है वो आपको देने जा रहा हूँ कि कशमाला तारक ने इन सारे इंसिडेंट के पीछे किन को कसूरवार ठहराया है और क्यों ठहराया है। वो कुछ बातें जो उन्होंने कुछ जर्नलिस्ट से की हैं वो आज आपसे शेयर करता हूं। तो बढ़ते हैं केस की जानिब। केस की सूरत हाल ये है कि बयान जो हैं वो रिकॉर्ड हो चुके हैं। कशमाला तारक के बेटे अजलान खान ने इस्लामाबाद की अदालत से अबूरी ज़मानत कराई थी जो कि 16 फरवरी तक है और उसके 2 दिन बाद रात के वक्त तकरीबन कोई 12:30-1 के दरमियान वो कशमाला तारक के जो नए शौहर हैं वक्कास खान उनके साथ गए थाने में और अपना बयान रिकॉर्ड कराया। वक्कास ने भी अपना बयान रिकॉर्ड कराया और उन्होंने भी यही कहा कि जी गाड़ी ड्राइवर चला रहा था और मैं और कशमाला पीछे बैठे हुए थे और ये फिर ये हादसा हो गया और ड्राइवर की गलती से हुआ। जो अजलान खान हैं उन्होंने भी अपना यही बयान रिकॉर्ड कराया कि जी वो जो पीछे गाड़ी थी सरकारी वो उसमें थे और जो सिक्योरिटी गार्ड है वो उनके साथ था, मैं गाड़ी नहीं चला रहा था। मगर जो एक अहम पॉइंट जो हमने पुलिस से भी पूछा कि दौरान तफ्तीश क्या अजलान खान से या वकास से ये पूछा गया कि ये हादसा आखिर हुआ कैसे है, ड्राइवर की गलती किस तरीके से है, क्या उसको नींद आ गई थी या बहुत ही ज़्यादा ओवर स्पीड था, ये चक्कर क्या है। क्योंकि इसमें एक अहम नुक्ता ये भी है कि मोटरवे टूल प्लाज़ा जो है वहाँ से तकरीबन जो G11 का इशारा है ये 10 से 15 किलोमीटर का बनता है कम से कम, और 10:37 पे ये मोटरवे टूल प्लाज़ा क्रॉस करते हैं। 10:47 50 पे G11 इशारे पे ये हादसा हो जाता है। यानी इतनी स्पीड में थे कि 10 मिनट के अंदर अंदर ये यहाँ पर पहुँच गए। हालांकि इस वक्त जो रात का वक्त है इस वक्त रश भी होता है। उनसे पूछा गया कि कोई तो वजह होगी किस वजह से ये हादसा हुआ है, तो दोनों इस मामले में लाजवाब रहे कि जी हमें नहीं मालूम कि किस वजह से ड्राइवर ने ये गलती की है। एक बड़ा अहम जो वैलिड पॉइंट था कि किसी भी फुटेज में ड्राइवर साइड से उतरते हुए किसी को देखा ही नहीं गया। दूसरी साइड से उतर के ये ड्राइवर साइड पे आते हैं बकौल अजलान के कि जी वो आया और अपने मोबाइल उठा रहा था। अगर वो पिछली गाड़ी में था तो इस हादसे वाली जो गाड़ी है WX077 इसमें उनके मोबाइल क्यों थे, वो इनमें क्या करने आए थे। कशमाला के बकौल कि वो क्योंकि मैं इसमें थी तो वो फटाफट भाग के आए और मुझे वो निकालने के लिए आए। बट आप अगर वीडियो में देखें तो दरवाज़ा वो खोलते हैं और उसके बाद बंद करते हैं, कोई उतरता नहीं है उस साइड से, तो किसको वो बचाने आए थे। वकास भी दूसरी तरफ से उतरता है, कशमाला भी दूसरी तरफ से उतरती हैं और दूसरी गाड़ी में चले जाते हैं। ये बड़ा एक अहम सवाल है जो पुलिस का ये कहना है कि इन सवालात के जवाबात अभी तक उन्हें नहीं मिल सके हैं। और इसमें एक जो बड़ी पेशरफ्त पुलिस की जानिब से हुई है वो ये हुई है कि अब अजलान खान का नाम वॉच लिस्ट में शामिल कर दिया गया है। पुलिस की जानिब से FIA को ख़त लिखा गया कि इस तरीके से एक्सीडेंट हुआ जिसमें 4 अफराद की हलाकत हुई है और नामजद हैं FIR में अजलान खान, तो ख़दशा है कि ये बैरून मुल्क भी जा सकते हैं, तो फौरी तौर पर इनका नाम जो है वो वॉच लिस्ट में शामिल किया जाए। FIA ने इस्लामाबाद पुलिस के ख़त पर इनका जो नाम है वो वॉच लिस्ट में अब शामिल कर लिया है, यानी बैरून मुल्क वो नहीं जा सकते।
اب سسٹم میں ان کا نام ڈال دیا ہے، کیونکہ اطلاعات ایسی بھی آ رہی تھیں کہ وہ لندن جو ہے چلے گئے ہیں، مگر ہم نے جب ایئرپورٹ سے چیک کرایا تو یہ اطلاع موصول ہوئی کہ ابھی تک اسلام آباد سے باہر جانے کی کسی قسم کی ان کی کوئی ایسی کوئی خبر نہیں ہے، نہ ہی یہاں پہ ان کی کوئی انٹری ہے۔ بٹ اس بات کی ایف آئی اے نے تصدیق کر دی ہے کہ ان کا نام جو ہے وہ واچ لسٹ میں شامل ہے۔ اب پولیس کا یہ کہنا ہے کہ جی ڈرائیور سے بھی ہم نے پوچھتے ہیں تو ڈرائیور بھی ابھی کوئی حتمی طور پہ ہمیں کوئی بات نہیں بتا پا رہا، بٹ ایک اہم پوائنٹ پولیس کا یہ بھی ہے کہ اپنے بیٹے کی ضمانت کرانے کے لیے تو وہ عدالت پہنچ گئے تھے جن کا نام ایف آئی آر میں ہے، مگر ڈرائیور جن کا نام بھی ایف آئی آر میں نہیں ہے اس کو شخصی ضمانت پر وہ ہم سے وصول کر سکتے تھے، مگر کیونکہ وہ ڈرائیور تھا، غریب تھا، اس لیے اس کے لیے کوئی بھی شخص نہیں آیا کہ اس کو چھڑا لیا جائے۔ شخصی ضمانت پہ یہ پولیس خود کہہ رہی ہے کہ کیونکہ وہ صرف دریافت میں مطلوب تھا ڈرائیور، اور اس کا بیان بھی ہو گیا، ایف آئی آر میں نہیں تھا، اس لیے اس کو یہ چاہتے تو شخصی ضمانت پر لے کے جا سکتے تھے۔ اب پولیس سے یہ پوچھا گیا کہ آپ نے ڈرائیور کو کیوں بٹھائے رکھا کہ جب اس کا ایف آئی آر میں نام نہیں تھا، تو پولیس کا یہ کہنا ہے کہ ڈرائیور کو اس لیے بٹھائے رکھا کیونکہ یہ ڈرائیور دوسرے شہر کا بھی ہے، اور اگر یہ بات اسٹیبلش ہو جاتی کہ ڈرائیور ہی قصوروار ہے تو ہم اگر چھوڑ دیتے تو بعد میں اگر یہ نہ ملتا تو پھر پولیس کے لیے ہی مسئلہ بنتا کہ جناب آپ نے بندہ جانے کیسے دیا ہے، کیونکہ موقع سے صرف ڈرائیور ہی جو فیاض ہے وہی حراست میں لیا جا سکا تھا، کیونکہ باقی تو کوئی بھی وہاں پہ موجود نہیں تھا۔ اب میں بتاتا ہوں جی کشمالہ طارق صاحبہ کہتی کیا ہیں۔ پریس کانفرنس ہوئی، پریس کانفرنس کے بعد انہوں نے گفتگو کی جو کیمرے کے بغیر تھی، انہوں نے کہا جی کہ میرے خلاف ایک مخصوص مہم جو ہے وہ چلائی جا رہی ہے۔ انہوں نے یہاں تک بھی کہا جی کہ میرے پاس گریڈ 21 گریڈ 20 کے سرکاری افسران ہیں جن کے ہراسمنٹ کے کیس ہیں، اور کیونکہ وہ کیس جو ہے میں ان میں ان کی سفارش نہیں مانتی تو میرے خلاف جو ہے ایک محاذ بنایا جا رہا ہے سرکاری سطح پہ بھی کہ اس کو مزید گریل کیا جائے۔ کچھ انہوں نے ایک میں نام نہیں لوں گا، ایک سرکاری افسر کا نام بھی لیا کہ جس کے لیے کچھ لوگ آئے تھے سفارش کرنے کے لیے، میں نے ان کی بات نہیں مانی، تو وہ ذکر تھا کچھ چند صحافیوں کے والے سے، تو وہ بھی صحافی جو ہیں میرے خلاف لگے ہوئے ہیں۔ کہنے کا مطلب یہ تھا کہ ان کا یہ کہنا تھا کہ اس سارے معاملے کے پیچھے یہ انسیڈنٹ تو ہوا ہے، لیکن مجھے اور میرے بیٹے کو، میرے شوہر کو ملائن کیا جا رہا ہے، میڈیا جو ہے کمپین شروع کی گئی ہے، اس کے پیچھے وجہ یہی ہے کہ جو میرے پاس کیسز ہیں راسانی کے سرکاری افسران کے خلاف یا کچھ صحافیوں کے جاننے والے ہیں ان کے خلاف، تو اس پر جو ہے یہ میرے خلاف مہم چلائی جا رہی ہے۔ کچھ اور بھی باتیں تھیں بٹ وہ ٹوٹلی آف دا ریکارڈ تھیں، وہ اس لیے بینگ اے جرنلسٹ میری یہ ذمہ داری ہے وہ باتیں میں نہ بتاؤں۔ یہ انہوں نے باتیں کی کہ جناب اس طریقے سے میرے خلاف مہم چلائی جا رہی ہے۔ ایک جو سوال تھا اہم کہ اگر آپ گلٹی نہیں تھے تو موقع سے آپ کیوں چلے گئے، کیونکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں جی ہم نے 1122 بلائی، ریکارڈ موجود ہے کہ 15 پہ کال بھی کسی اور نے کی اور 1122 پہ کال بھی کسی اور نے کی تھی۔ ناظرین یہ ہے کشمالہ طارق کے بیٹے کے حوالے سے جو کیس میں پیش رفت ہوئی ہے، سوچا وہ آپ سے شیئر کی جائے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔